वेलकम बैक अगेन। पंजाब में जो गंदम की कीमतें हैं वो बहुत कम रखी गई हैं, ऐसा कहना है किसानों का, और इसी पर वो सरापा एहतजाज हैं। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद ने वाज़े वार्निंग दे दी है कि अगर 3 दिन में उनके मुतालबात नहीं माने जाते हैं तो फिर वो सड़कों पर आ जाएंगे। अब हुआ कुछ ये है कि गुज़िश्ता 2 सालों से उनको कम कीमत दी जा रही है, जिसकी वजह से वो ऐसा महसूस करते हैं कि एक तो जो सपोर्ट प्राइस भी रखी जाती है वो भी उन तक नहीं पहुंचती है, और फिर ये मसला आ जाता है कि प्राइसेस इतनी लो होती हैं कि उनकी जो एक्सपेंसेस हैं वही इस पर नहीं पूरे हो पाते हैं। और सब में मिल मिला के मौसम जो इनके राह में रुकावट हाइल करता है, कभी सैलाब फसलें बहा लेता है और कभी ज्यादा गर्मी फसलों को जला देती है। तो इस सब पे हम जरा आज बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद महमूद खोकर साहब, आप सदर पाकिस्तान किसान इत्तेहाद हैं। खालिद साहब अस्सलाम वालेकुम और बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। हम आपसे मौसम की जो सख्तियां हैं उस पर आगे पाकिस्तान में क्या होने जा रहा है फसलों को लेके उस पर तो बात करेंगे ही, लेकिन पहले जरा एहतजाज के हवाले से अगर आप हमें बता सकें कि क्या आप लोगों का प्लान है। आज गालिबन आप लोगों की वजीर खुराक से मुलाकात भी है, क्या मुतालबात है सर? फूड सिक्योरिटी के लिए, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया में नंबर 1 पे फूड सिक्योरिटी है, बॉर्डर सिक्योरिटी नंबर 2 पे है। लेकिन हमारे पंजाब ने तबाही बचा दी है, टोटल खिलाफ कानून काम कर रहे हैं और अपना काम नहीं कर रहे। वो अगली बात ये है, जो कर रहे हैं गलत कर रहे हैं, जो उनका अपना काम है वो बिल्कुल गैर जिम्मेदारी का सबूत दे रहे हैं। पिछले साल का टाइम आया तो इन्होंने एक सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया, EWR, इलेक्ट्रिक वेयर हाउस स्लिप, लेकिन हमारी गंदम खत्म हो गई, वो सिस्टम ऑन ना हो सका। हमने गंदम अपनी औने पौने दामों 1800, 1900, 2000, 2100 में सेल की, जबकि हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन 14। इस दफा इन्होंने 3500 रुपए स्पोर्ट प्राइस अनाउंस की और साथ कहा कि ये प्राइवेट कंपनीज परचेज करेंगी 1 अप्रैल से। 1 अप्रैल की बजाय आज 28 अप्रैल है, अभी तक वो खरीदारी शुरू ना हो सकी, क्योंकि इनके बैंकों के साथ फूड डिपार्टमेंट उनका बिल्कुल, जिसपे फूड डिपार्टमेंट की टोटल नालायकी और नाअहली है। यानी कि सेक्रेटरी फूड, DG फूड और जो हमारी SAC स्पेशल असिस्टेंट टू चीफ मिनिस्टर हैं सलमा भट्ट साहबा, ये इनका काम बिल्कुल जीरो है, जिसका नुकसान किया हुआ है काश्तकार का। अब जो खिलाफ कानून इन्होंने काम शुरू किया है कि जब सप्लाई एंड डिमांड पे रेट बनता है जी, मिनिमम सपोर्ट प्राइस से मुराद ये होती है कि जब 3500 इन्होंने अनाउंस किया, जब इससे रेट कम जाए तो गवर्नमेंट इंटरवीन करती है, खरीदारी में आती है। जब खरीदारी में आए, जब रेट स्टेबल हो जाए या इससे ऊपर चला जाए, फिर उनको खरीदारी करने की जरूरत नहीं होती। इन्होंने क्या काम किया, जब हमारी गंदम बिकी 2800, 2900, 3000, 3100, 3200 रुपए, उस वक्त हमें ना कोई कंपनी नजर आई, ना हुकूमत नजर आई, ना हुकूमत की रेट नजर आई। जब रेट बेहतर हुआ, जब लोगों ने ये देखा कि इस कमी है, यानी कि सप्लाई कम है और डिमांड ज्यादा है, तो रेट 3400-3500 रुपए, फौरी हुकूमत ने इंटरवीन किया और क्रैकडाउन शुरू कर दिया। खरीदारी एक दाना नहीं की, लेकिन उसका क्रैकडाउन शुरू कर दिया 23 तारीख को, जिसके लिए मैंने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जी। तो हमें ये यकीन दिलवाया गया कि स्पीकर, मैंने ये वहां पे किया था कि स्पीकर अपने पास मीटिंग बुलाया। स्पीकर ने परसों इनको, इसको क्या नाम है, DG और सबको सुना है कि आज दोबारा फिर बुलाया हुआ है। अब देखते हैं कि पंजाब असेंबली हमारे साथ क्या सलूक करती है, क्योंकि ये उलट बात है कि जब रेट बेहतर हो रहा है अगर, तो उस वक्त इनका इंटरव्यू करना, क्रैक डाउन करना। खालिद साहब 2 साल पहले भी यही सूरत हाल पैदा नहीं, एक मिनट में, कल से डिपार्टमेंट की तरफ से वहां पे मंडियों में थ्रेड किया जा रहा है, या जो खरीदारों को थ्रेड किया जा रहा है कि कोई शख्स 3500 से ऊपर खरीदारी ना करे। हकीकत ये है कि जिसने जमीन लीज पे लेके काश की हुई है, उसकी कास्ट ऑफ प्रोडक्शन ही 3500 से ज्यादा है कुछ। यानी मैं चैलेंज से कह रहा हूँ, मेरे साथ पूरा डिपार्टमेंट बैठ जाए, मैं इस पे बातचीत हम करने के लिए तैयार है। अच्छा, अब जब हमारी चीज 1 रुपए किलो बिकती है, आलू बिका, उस वक्त ये पैरा फूड कहाँ थी, ये फूड डिपार्टमेंट कहाँ था, उस वक्त ये सलमा भट्ट साहबा कहाँ थे, DG फूड कहाँ था, सेक्रेटरी फूड कहाँ थे। जब हमें किसी चीज का अगर मुनासिब रेट कुछ मिलना शुरू हुआ है, तो उस वक्त इन्होंने आके उस रेट, ठीक है, सही है। तो खालिद साहब ये बताइएगा कि आगे तो ये जो मौसमियाती तब्दीली है और फिर जंग की सूरत हाल की वजह से खाद भी महंगी हो गई है और मजीद महंगी भी हो सकती है अगर ये जंग यूं ही चलती रही, तो फिर ये जो आप अब जो बात होने जा रही है, इन सारी सूरत हाल को रखा जाएगा मद्देनजर, क्योंकि आगे और नुकसान भी उठाना पड़ सकता है किसान को। देखें जी, आपने एज ए पाकिस्तानी बड़ा ही अहम इशू उठाया है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारी जमीनों में ऑलरेडी ऑर्गेनिक मैटर जीरो है, नंबर 1। नंबर 2,
دنیا کے ہم گرم ترین خطے میں رہ رہے ہیں، یعنی کہ جس میں کاشتکاری بہت مشکل ہے. اس میں اگر اور زیادہ ایک شدت آتی ہے تو زراعت کے لیے انتہائی وہ نقصان دہ ہے. ہم آلریڈی موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے، بے موسمی بارشوں کی وجہ سے ہم بہت نقصان اٹھا چکے ہیں. ہیٹ وے کی وجہ سے ہم بہت نقصان، ہماری چاول کی فصل نقصان ہوئی، ہماری کپاس کی فصل بالکل وہ تباہ و برباد ہوئی ہے. اسی طریقے سے اس وقت ہمارے اگر آپ آم کے باغات دیکھیں تو وہ 7% اڑ چکے ہیں، 25% باقی ہیں. جی اب ہماری جو اگیتی کپاس کاشت ہے، جو ہیٹ وے آ رہی ہے، اس کا بڑا نقصان ہو سکتا ہے. چاول کی فصل پہ نقصان ہو سکتا ہے، مکئی کی فصل کا نقصان ہو سکتا ہے. ہمیں اس کے لیے بڑا سیریس لیول پہ بیٹھ کے حکومت کو چاہیے وہ بیٹھ کے اس کے اوپر بات چیت کرے. حکومت اور اپوزیشن کو چاہیے، دونوں کو مل کے بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. یہ پاکستان کا اس وقت سب سے بڑا مسئلہ ہے. جی میں آپ کو عرض کروں، ہم دنیا کے خوش قسمت ترین لوگ ہیں کہ ہمارے پاس فوڈ سیکورٹی بھی ہے، بارڈر سیکورٹی بھی ہے. جن لوگوں میں نہیں ہے وہ ایک ببل کی طرح تو ابھرے اور ختم ہو گئے. اب ابو ظہبی، دبئی، ان کو لے لے کہ ان کے کیا حالات ہیں. ہمارے پاس اس وقت یوریا کھاد موجود ہے، لیکن جو پلانٹ بند ہیں اگر ان کو چالو نہ کیا گیا آئندہ آنے والے وقت میں بہت بڑا پرابلم آ سکتا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ باہر سے آپ کو اس وقت کھادیں باہر سے آتی ہیں، ڈی اے پی وغیرہ، نیٹروفاس ہماری پاکستان میں بنتی ہے، لیکن اس کا بھی ایک چیز میں تو ایک ریکمنڈیشن یہ دوں گا کہ ہمیں کم از کم 10 سالہ پالیسی دینی چاہیے، کم از کم 10 سالہ. اچھا، اس کہ ہماری جس حساب سے بالکل ٹھیک ہے خالد ایک صاحب، میری پوری بات جی جس ہے نا کہ میں چاہ رہا ہوں کہ ہم آپ کی بات سے ایک اور چیز نکل رہی ہے. آپ کھاد کی آپ بات کر رہے ہیں. جی جی کریں. جی جی میں آدھے منٹ میں بات اس حساب سے اپنی آبادی بڑھا رہے ہیں. ہمیں 10 سالہ پالیسی دینی چاہیے کہ اگلے 5 سال بعد ہمیں کھاد کتنی چاہیے، گندم کتنی، چاول کتنا چاہیے، ہمیں فاسفورس کھاد کتنی چاہیے، نائٹروجن کتنی. بیٹھ کے 10 سال کی کم از کم، دنیا 20 سال کی پلاننگ کرتی ہے ہم، اور اس پلاننگ میں ہم کاشتکار اپنے ملک کے ساتھ ہم تیار ہیں. اوکے، آپ نے اب آخری بات میں آپ سے کروں گا، کھاد کی بات کی. ایک تو یہ کہ جو بند پڑے ہوئے ہیں یہاں پہ پلانٹس کیوں نہیں چلتے، ایک یہ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. دوسری چیز یہ کہ جو چل بھی رہے ہیں کھاد کی بلیک مارکیٹنگ کا بھی ایک ایشو ہے، ذرا اس کے حوالے سے تو بتائیں. جی اس وقت بلیک مارکیٹنگ کا آج ایشو نہیں ہے. بلیک مارکیٹنگ کا ایشو بنتا ہے سپلائی اینڈ ڈیمانڈ پہ. صحیح 2 سال پہلے جب سپلائی کم تھی، ڈیمانڈ زیادہ تھی، تو ہم نے فی بیگ 2000 روپے بھی پے کیا. اسی لیے تو ہم چیخ رہے ہیں کہ وہ پلانٹ فوری چالو کریں، ان کو گیس نہیں مل رہی. حالانکہ پوری دنیا میں یہ آئی پی پیز کو فرسٹ پرائرٹی رکھی ہوئی ہے اور ان کو فرٹیلائزر کو اینڈ پرائرٹی. پوری دنیا میں فرٹیلائزر نمبر 1 پرائرٹی پہ ہوتا ہے. جی فرٹیلائزر نمبر 1 پرائرٹی ہوتا ہے پوری دنیا میں. یہ پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے جہاں آخری پرائرٹی ہے اس کی. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ ان کو فوری چالو کریں، کیونکہ اگر مسئلہ بن گیا تو سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا مسئلہ بنا تو پھر یہ بلیک مارکیٹنگ بھی شروع ہو جائے گی. 2 سال پہلے بلیک مارکیٹنگ میں ہم نے 150 ارب روپیہ صرف یوریا میں زیادہ ادا کیا تھا مڈل مین کو، اور اس میں تحصیلدار بھی شامل تھے، اے سی بھی شامل تھے، سب لوگ مل کے، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ایکسٹینشن کے لوگ بھی شامل، سب پیسے کما رہے تھے. اس وقت کاشتکار کو لوٹا جا رہا تھا، یعنی کہ ٹرالے بانٹے جا رہے تھے راستے میں، یہ آپ کا ہے، یہ آپ کا ہے، یہ آپ کا ہے. اچھا، اس سے بچنے کے لیے ہمارے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم گیس کو، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، جدے گھر دانے ہوتے کملے بھی سیانے. بالکل آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں، اور وہی بات ہوتی ہے نا کہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ 10 سال کی پالیسی ہوگی. ہمیں ایک چھوٹا سا بریک لینا، ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، آپ کی بات کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے.